बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सफ़ेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तौर पर खुशामदीद कहते हैं। आज की तमाम जनाब ब्रेकिंग न्यूज़ पीपीएससी के अबाउट एफपीएस सिर्फ पीपीएससी के बारे में बात करेंगे। पीपीएससी की वेबसाइट के ऊपर जनाब आज बड़ी ही मायूसी हुई कि उन्होंने जो 29 को पेपर था रिटर्न, उसको उन्होंने पोस्टपोन कर दिया। न सिर्फ उन्होंने इसको पोस्टपोन किया बल्कि जो प्लानर के ऊपर आ रहे थे उन प्लानर को भी हटा दिया। तो यहाँ से बहुत ज़्यादा मैं तो बड़ा डिसअपॉइंटेड हुआ हूँ कि जनाब एक गरीब बंदा जो जिसकी आखिरी मेरिट की जो एक मेहनत की जो एक खून पसीने की जो एक आस उम्मीद है वो पीपीएससी है, और पीपीएससी के थ्रू होने वाली जॉब जो है उसके लिए एक आखिरी उम्मीद होती है। और पीपीएससी का ये जनाब जो इशू बना है, अब ये इशू पीपीएससी एक इदारा है, पीपीएससी का काम है जनाब मेरिट पे टेस्ट लेना। पीपीएससी चलता है गवर्नमेंट के अंडर इंस्ट्रक्शन पे। अब मैं पीपीएससी को बुरा भला नहीं कह रहा कि पीपीएससी ने गलत किया है, पीपीएससी का इसमें कोई कसूर नहीं है। पीपीएससी तो एक उसमें तो इंस्ट्रक्शन पे चल रहा होता है, गवर्नमेंट बॉडी है। लेकिन ये स्टूडेंट के साथ ज़्यादती है, बहुत बड़ी ज़्यादती है जनाब। आप एक बंदे ने फुल तैयारी कर रखी है, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपना शहर छोड़ के दूसरे शहर में जा चुके हैं कि उन्होंने टेस्ट देना है, ठीक है। अब इसकी वजूहत क्या हो सकती है? इसकी वजूहत जनाब जो एक मेरे माइंड में आ रही है वो ये है कि एक तो गवर्नमेंट कॉमर्स कॉलेज के जो काफ़ी सारे लोग ये कह रहे हैं कॉमर्स कॉलेज को जो है वो नियरेस्ट में कर रहे हैं, तो नियरेस्ट कॉलेज में शिफ्ट कर रहे हैं ताकि जो है स्टाफ की जो कमी है। जनाब बात यह है कि नियरेस्ट कॉलेज में जाएंगे, स्टाफ की कमी तो पूरी नहीं हो सकती, स्टाफ तो वही पढ़ाएगा ना। अब अकाउंटिंग, अब एक नियर कॉलेज है गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उसमें कॉमर्स कॉलेज को भी शिफ्ट कर दिया जाए तो फिजिक्स का बंदा कॉमर्स अकाउंटिंग तो नहीं पढ़ा सकता ना, बंदा तो वही चाहिए, कॉमर्स का बंदा चाहिए। तो लिहाजा इस ये सूरत हाल तो ऐसी कोई नज़र नहीं आ रही। दूसरी बात ये है कि भाई टेक्निकल इशू है। टेक्निकल क्या इशू है भाई? अपनी पीपीएससी की लाइट चली गई है भाई, टेक्निकल इशू हो गया है, पीपीएससी ने प्रिंट गलत कर लिया है। एक और अफवाह है कि जनाब गवर्नर साहब ने आर्डर निकाले कि तमाम रिक्रूटमेंट को हाल्ट कर दिया जाए, रोक दिया जाए। ये भी एक अफवाह है जो कि हकीकत के बरक्स है, ऐसा कोई इशू नहीं है। दूसरी अफवाह जो एक मेरा आइडिया है, जो मेरा एक ज़ाती पर्सनल आइडिया है, वो ये हो सकता है कि आपको पता है कि पाकिस्तान का जो जितना भी बजट बना है वो आईएमएफ ने बनाया है। पाकिस्तान के पास वैसे नाम नाम है, बाकी आईएमएफ ने बनाया है। उनका ये कहना है कि कोई भी जॉब नहीं देंगे, आप सारी जॉब ख़त्म करें। पहले भी सैलरी का बहुत बड़ा बर्डन है, तो इसलिए जॉब ख़त्म करें। तो लेकिन जो आपको पता है कि फोर्सेस की जॉब होती हैं, जैसे पुलिस है, कारपोरल है, एक्साइज है, यानी वो इदारे जो गवर्नमेंट को रेवेन्यू कलेक्ट करके देते हैं, गवर्नमेंट की सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं, उनके ऊपर पाबंदी। ये एक आइडिया है, बाकी इसका कोई कंफर्म नहीं है कि जनाब ऐसा हो सकता है। ये एक मैं आपको एक आइडिया बता रहा हूँ कि उस वजह से डिपार्टमेंट ने लेटर लिखे हो, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जाने से पीपीएस को लेटर मसूल हुआ हो कि जनाब ऐसा जो है वो अभी रोक दिया जाए फिलहाल, ठीक है। अगर पीपीएससी नेक्स्ट वीक कोई शेड्यूल ऐलान नहीं करता, नेक्स्ट शेड्यूल का ऐलान नहीं करता नेक्स्ट वीक, तो इसका मतलब फिर कोई लंबा अरसे के लिए रोड़ा चलेगा, ठीक है। तो अब जो ना आप जो अगर कोई कुछ लोग ये कह रहे हैं कि क्लबिंग का इशू है, क्लबिंग टेस्ट जो थे कोई मतलब है कि क्लबिंग का अगर इशू है भाई, एक 17 ग्रेड का पेपर है, एक 18 का, तो फिर ये वाले पेपर क्यों इंटरव्यू कैंसिल हो रहे हैं? टेक्निकल इशू है तो इंटरव्यू कैंसिल क्यों है? टेक्निकल कोई इशू नज़र नहीं आ रहा, ये कोई और ही वजह हो सकती है। एक लड़के ने मुझे अपनी इंटरव्यू कॉल की वो सेंड की थी मेल, उसमें टेक्निकल इशू लिखा हुआ था। टेक्निकल इशू तो एक जनाब टर्मिनोलॉजी है, बस टेक्निकल लिख दो बस। टेक्निकल का क्या मतलब है? टेक्निकल क्या डेफिनेशन है? टेक्निकल का मतलब है कि बिजली आपकी चली गई है, आपके कंप्यूटर की विंडो उड़ गई है, ये कोई वजह नहीं हो सकती। इंटरव्यू कैंसिल करने की तो वजह नहीं बन सकती ना। तो लिहाजा कोई और रोला बन सकता है, सीटें कैंसिल ना हो जाएँ, सीटें विदड्रॉ ना हो जाएँ, ऐसा हो सकता है। बहरहाल पाकिस्तान के अंदर नौकरी लेना जो है ना अब बहुत ज़्यादा मुश्किल काम हो चुका है, ठीक है। ये जो आपको पता है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम 450 अरब, 450 अरब में कितनी फैक्ट्रियाँ लगती हैं? गवर्नमेंट अगर लगाना चाहे तो कितने बेरोज़गार बंदे उस फैक्ट्री में काम कर सकते हैं जिनके चूल्हे जल सकते हैं, ठीक है। तो ये जनाब बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटेड पाकिस्तान के जो आला अफसरान हैं या हुकूमत के नुमाइंदगान हैं, वो इंतहाई ज़्यादा क्या कह सकते हैं कि जिनको किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं है, कोई एहसास ही नहीं है गरीब लोगों का। एक बंदा, जिस बंदे ने जनाब वाला अपने खून पसीने की मेहनत से अपने बेटे बेटी को पढ़ाया, अपने
گولڈ سیل کر دیا، ماں اپنی والدہ نے اپنے گولڈ سیل کر کے اپنے بچوں کا ایڈمیشن کروایا کہ جو پڑھ جائے، ڈگریاں لینے کے بعد لوگوں کو جاب نہیں ہے۔ بھائی اگر آپ کے ایکسپینس بڑھ رہے ہیں تو ایکسپینس آپ ان کے ختم کریں نا جن کے آپ بڑھاتے ہیں۔ آپ ڈی سی کو کیوں اتنی بڑی گاڑیاں دیتے ہیں، ہر سال نئی گاڑیاں لے کے دیتے ہیں، فضول جگہ پہ بہت زیادہ پیسہ خرچ کیا جا رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے، اور جہاں پہ پروڈکشن ہونی ہے وہاں پہ کچھ نہیں ہے۔ برا جناب اس ملک کے اندر کوئی قانون نہیں ہے، جس کی جو مرضی ہے وہ کرتا جا رہا ہے۔ تو یہاں پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اسٹوڈنٹ کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے، یہ کینسل نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، یہ پیپر ہونا چاہیے تھا۔ ٹیکنیکل ایشو تو یہ بھی ہو سکتا ہے نا کہ بھائی اب پیپر پرنٹ نہیں ہوا، تو پیپر جناب یاد رکھیے گا ایک ہفتہ پہلے پرنٹ ہو جاتے ہیں، تو یہ جناب پر اسٹوڈنٹ کے ساتھ زیادتی ہے۔ اور آپ دیکھتے ہیں جناب کل کیا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد منڈے ٹیوزڈے کو کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو باقی کینال پٹواری کا جو ہے ٹیسٹ وہ جس طرح چل رہا ہے وہ ویسے ہی ہوگا۔ اور کینال پٹواری کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا کہ ایک میسج چلا ہوا ہے کہ جناب میں گیا تھا وہاں پہ، جا کے ملا ہوں، بڑی مشکل سے اس سے ملاقات ہوئی ہے، پھر اس نے وہ یہ طریقہ بتایا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ پی پی ایس سی دفتر میں اگر کوئی بندہ گیا ہوا ہے نا، اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ جاتے ہیں تو سب سے پہلے آپ انکوائری آفس میں جاتے ہیں۔ انکوائری آفس میں جو بھی آپ کا مسئلہ ہوتا ہے آپ وہیں لائن میں جمع کروا دیتے ہیں، آپ کو کہیں اور جانے ہی نہیں دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب ایک فیک نیوز ہے، اور جو کینال پٹواری کے لیے ایک ڈپلومہ چاہیے، یاد رکھیے گا اس کا گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے کنیکشن ہونا چاہیے۔ ادارہ پرائیویٹ ہے، گورنمنٹ کا اس کے ساتھ وہ ہونا چاہیے، یعنی کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کرتی ہے، کیا کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کے ساتھ پرائیویٹ کالج ہے، گورنمنٹ کے ساتھ رجسٹرڈ ہونا چاہیے، آپ نے اس کا رجسٹریشن پروف ساتھ لے کے جانا ہے، اس کے علاوہ کوئی اس کا وہ ایشو نہیں ہے۔ اور آپ ایسے غلط افواہوں پہ اور غلط خبروں کے اوپر اپنے کان نہ دھرا کریں، اور غلط چیزوں کے اوپر بھی آپ نے مطلب ہے کہ جو اسٹوڈنٹ دوسری خبریں دیکھتے ہیں پھر فوراً مجھ سے کنٹیکٹ کرتے ہیں۔ بھائی اگر آپ نے ایک چینل کو فالو کیا ہوا ہے جو آپ کو صحیح خبریں دیتا ہے تو اس کے اوپر فوکس کریں۔ اچھا جناب، اس کے علاوہ کارپورل کی جاب جو ہے اس کی لاسٹ ڈیٹ 12 جولائی ہے، تو اس کی انہوں نے آج وہ ایک انسٹرکشن جاری کی ہے کہ کیا کیا چیز چاہیے ہوگی انٹرویو کے درمیان۔ تو آپ یہ چیزیں یاد رکھیے گا، ویلڈ میٹرک سرٹیفکیٹ، ویلڈ سی این ایس سی سرٹیفکیٹ، میٹرک، انٹرمیڈیٹ، بیچلر ڈگری، ڈی ایم سی ٹوٹل مارک، گریڈ مارک، پرسنٹیج آپ ایشوڈ بائی دا ٹوٹل ایگزامینیشن، ڈومیسائل سرٹیفکیٹ، ڈپارٹمنٹ آف پرمیشن اگر آپ کوئی گورنمنٹ کے امپلائی ہے، میڈیکل سرٹیفکیٹ جو آپ میڈیکل سپرینٹینڈنٹ ہوگا، یہ چیزیں انہوں نے بتا دی ہیں۔ خیر برائے جناب تمام اسٹوڈنٹ اپنی محنت کو جاری رکھیں، ڈس اپوائنٹ نہ ہو آپ لوگ۔ اگر آپ ڈس اپوائنٹ ہو جائیں گے تو پھر جناب وہ کہتے ہیں نا مایوسی گناہ ہے جناب۔ روزی روٹی کا جو وعدہ ہے نا وہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ٹھیک ہے۔ حالات بہتر بھی ہو جاتے ہیں کبھی لائف میں، کبھی برے بھی ہو جاتے ہیں، تو لہٰذا آپ اچھے حالات کا ویٹ کریں، اپنی محنت کو جاری رکھیں، ٹھیک ہے۔ باقی جناب جو اسٹوڈنٹ یا 2 3 ماہ سے اوور ایج ہو رہے ہیں کارپورل کی پوسٹ کے اوپر، ان کو میں یہ مشورہ دوں گا کہ اپنا رائٹ لینے کے لیے عدالت کا دروازہ ضرور آپ جو ہے کھٹکھٹائیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ نوکریاں کتنی مشکل ہوتی جا رہی ہیں، تو آپ کو یہ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ، انشاءاللہ ہماری ملاقات کل ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔